बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो हम कुछ पेरेंट्स की डिमांड पर बना रहे हैं, जिनको अपने बच्चों को होमवर्क करवाने में प्रॉब्लम पेश आ रही थी। वो कहते हैं कि हम बच्चों को डराते धमकाते हैं, लालच देते हैं, लेकिन बच्चे होमवर्क में दिलचस्पी नहीं लेते। आखिर क्या किया जाए? तो इसको हम कुछ हम इसमें स्ट्रेटजीज डिस्कस करेंगे। यकीनन एज ए पेरेंट आप पहले भी अपने बच्चों के साथ कुछ ना कुछ कर रहे होंगे, लेकिन जो आज की चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं आज की वीडियोस में, इसको आप ज़रा ऑर्गेनाइज्ड वे में करें। मुझे काफ़ी उम्मीद है कि इससे बहुत बेहतरी आएगी आपके बच्चे के होमवर्क करने में। पहले तो ना, पहले मरहले में तो आप यूं करें कि होमवर्क को समझें कि होमवर्क होता क्या है। देखें, होमवर्क बच्चे को घर पर करने के लिए वो काम दिया जाता है जो क्लासरूम लर्निंग की कॉम्प्लीमेंट और रीइंफोर्समेंट होती है। यानी क्लासरूम में किए जाने वाले काम की दोहराई या रीइंफोर्समेंट, और उसी को उसकी अंडरस्टैंडिंग में मदद करने के लिए, यानी उसी तरह का काम जो दिया जाता है, वो होमवर्क होता है। No creative and no productive work is given as a homework. कोई नया काम या नई लर्निंग नहीं दी जाती बच्चे को घर पे करने के लिए। ये पहला चीज है होमवर्क समझने के लिए, तो एज ए पेरेंट आपने उसको समझना है। दूसरे मरहले में ये होमवर्क पॉलिसी समझे। होमवर्क पॉलिसी क्या होती है? देखिए, स्कूल टू स्कूल होमवर्क पॉलिसी वेरी करती है। कुछ स्कूल्स जो है ना, वो रोजाना 2 सब्जेक्ट का होमवर्क देते हैं, कुछ 3 का होमवर्क देते हैं, कुछ कहते हैं 2 होमवर्क कोर सब्जेक्ट्स के और 1 होमवर्क नॉन कोर सब्जेक्ट का हो। तो मुख्तलिफ स्कूल वेरी करता है उनकी पॉलिसी। लेकिन देर आर सर्टन साइकोलॉजिकल रिसर्च इन दिस रिगार्ड्स आल्सो, जो कि कहते हैं कि 2 ग्रेड तक केजी को होमवर्क नहीं देना चाहिए, 2 ग्रेड तक के बच्चे को 20 मिनट से ज्यादा होमवर्क नहीं देना चाहिए। हाँ, फन एक्टिविटीज करना, घर पे करना, वो अलग चीज है, लेकिन रूटीन की बात है कि होमवर्क 20 मिनट से ज्यादा नहीं करना चाहिए। और 4 तक आप ये कह लें, 4 तक आपका काम 45 मिनट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इससे ऊपर की जो क्लासें होती हैं वो फिर नीड बेस्ड होता है। लेकिन ये चीज बहरहाल समझ, स्कूल को भी समझने की जरूरत है और एज ए पेरेंट आप लोगों को भी समझने की जरूरत है। ये तो पहला मरहला है, ताकि आप क्लियर हो। दूसरे मरहले में अब जो एक्चुअल होमवर्क करने की तरफ हम चल रहे हैं, दूसरे मरहले में सबसे पहली चीज तो आप कोई ना शेड्यूल सेट करें। असर के बाद करना है, मगरिब के बाद करना है, इशा के बाद करना है, कोई एक शेड्यूल मुकर्रर हो, जिसमें बहरहाल वो शेड्यूल, यानी कि वो एक बकायदा टाइम आते ही बच्चे का जहन बनना शुरू हो जाए कि अब मैंने बैठना है, इसमें ये काम करने की कोशिश करनी है। ये चीज करें। फिर क्या करना है? शेड्यूल के ऊपर जब हो जाता है, यानी कि टेंटेटिव वही टाइम हो राउंड अबाउट, बच्चे के लिए कोई क्वाइट प्लेस मुकर्रर करें। मैं अकेला कमरा बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता बच्चों के लिए। लोग आमतौर पर ये करते हैं कि बच्चों का कमरा होता है, बच्चों के कमरे में उनको बिठा देते हैं। बच्चों के कमरे में होमवर्क करने के लिए बच्चे को नहीं बिठाना चाहिए। बच्चे को ऐसी पब्लिक प्लेस पर बिठाना चाहिए जहां पे लोगों का आना जाना कम हो, लेकिन बहरहाल मतलब आप मूव अराउंड करते रहें, एज ए पेरेंट आप मूव अराउंड करते रहें। बच्चे को नफसियाती तौर पर जरूरत होती है कि कोई उसके इर्द गिर्द रहे। वो बिल्कुल अलहदा होकर ना बिल्कुल बोर हो जाता है। और अपने कमरे में बैठने का एक और मसला मैं आपको बताऊं कि आप जो चीज लेते हैं बच्चों की, बच्चों के बहुत सारे गैजेट्स होते हैं, बच्चों के बहुत सारे टॉयज हो सकते हैं, या कोई आर्ट का सामान और हो सकता है, जिससे बच्चे डिस्ट्रैक्ट होते हैं या अट्रैक्ट होते हैं वाइल दे आर डूइंग द होमवर्क। तो इसलिए वो उसके लिए, यानी कि उनके लिए बाकी सामान भी वहां पे मौजूद होता है दिलचस्पियों का, लिहाजा उनको उधर ना बिठाएं, किसी मुख्तलिफ जगह पर बिठा दें जहां पे आप आते जाते रहें। और अगर आपके एक से ज्यादा बच्चे हैं तो उनको मुख्तलिफ जगहों पर भी बिठा सकते हैं। किसी को किचन टेबल पर बिठा दिया, किसी को किसी और जगह पर बिठा दिया, तो मुख्तलिफ जगहों पर बिठा दें। तो ये आपका दूसरा मरहला है। हाँ, अगर बिलफर्ज आपने, आपके पास और कोई जगह नहीं है और बच्चों का ये कमरा बनाया हुआ है, बच्चों के कमरे में ही बिठाना है, तो भी कोई हर्ज नहीं। फिर उसका यानी और कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर कमरे का दरवाजा बंद ना करें, कमरे का दरवाजा खुला होना चाहिए और उसमें आप आते जाते रहें।
कोशिश करें कि उनकी तमाम ज़रूरी चीज़ें, पेंसिल्स, रबड़, अगर उनको डिक्शनरी चाहिए तो वो, कोई रिसोर्स बुक या हेल्पिंग बुक्स चाहिए तो वो पड़ी हो, और कोई एटलस वगैरह हो, और पेन वगैरह मौजूद हो, अगर स्केल्स वगैरह चाहिए उनको वो मौजूद हो, तो उनके पास तमाम चीज़ें जो है ना वो उनकी एक्सेस में होनी चाहिए, ताकि उनको बार बार उठना ना पड़े। तो ये एक आपने इसमें करना है। और इसके बाद आपने तीसरे मरहले पे क्या करना है, एज ए रोल मॉडल आपने अपने तमाम गैजेट्स को एटलीस्ट स्विच ऑफ कर लें। अगर बच्चों का कोई है उसको अलहदा कर लें, आप खुद भी अपना कोशिश करें कि मोबाइल उस वक्त यूज़ ना करें, और अगर करना है तो उसका वॉल्यूम इतना कम हो कि बच्चों तक ना पहुंचे, ताकि टेम्पटेशन ना हो। बाज़ दफ़ा आमतौर पर कोई व्हाट्सएप पे कोई वीडियो खोल ली या कोई और मसला, तो उस वक्त उनको इस्तेमाल ना करें, बल्कि आप सिर्फ और सिर्फ यानी कि उसमें माहौल क्रिएट करें, बच्चों के लिए एनवायरनमेंट मुकर्रर करें। ठीक है। और इससे भी एक बेहतर बात बताऊं कि उस वक्त आप वो सेल फोन तो वगैरह इस्तेमाल वैसे ही नहीं करेंगे, लेकिन उस दौरान अगर आपका कोई ऑफिस का वर्क है या कोई और इस तरह का, इवन कि अगर कोई होम बजट भी आप उस पर वो करना चाहते हैं, तो उनके साथ अलहदा बैठकर किसी दूसरी उस पर बैठकर आप भी अपना काम करना शुरू कर दें। और अगर आपको थोड़ी बहुत रीडिंग हैबिट है तो आप अपनी रीडिंग हैबिट उस वक्त कर दें। तो ये एक अगला मरहला है। अगला नंबर क्या है कि ये आपने कर लिया रीडिंग हैबिट बैठ के, अब क्या करें, अब बच्चों को होमवर्क स्टार्ट करने में मदद दें। कि बच्चे को होमवर्क, यानी आमतौर पर मैंने देखा है कि बच्चों को सबसे बड़ा मुश्किल होता है कि उसको ज़रा फ्लो में आने में दर, कि अच्छा ओपन योर बुक, आपने कौन सा करना है, कौन सा सब्जेक्ट पहले कर रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं, अच्छा ये करें, मतलब एक दफ़ा उनको रवां कर दें, फ्लो कर दें। लेकिन वो चीज़ भी बहरहाल मैं रिकमेंड करूंगा कि आहिस्ता आहिस्ता काम करें। ये जो शुरू की रूटीन बनाने के लिए, ये शुरू के जो है ना थोड़ा सा स्टेप्स मुकर्रर कर लें, तो ये एक पॉइंट ज़रूर करें। और इससे एक और अहम बात मैं कहता हूं, जो इस वक्त सबसे बड़ी अहम बात है, वो ये है कि बहुत सारे बच्चे होमवर्क डायरी लेकर आते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता कि दरअसल हमने करना क्या है। और ये भारत स्कूल वालों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि वो भी कोशिश करें कि बच्चे को समझा के भेजें कि दरअसल उसने करना क्या है, और वो बच्चे की क्लैरिटी इतनी हो कि बच्चा आके अपने वालिदैन को बता सके कि आज मुझे ये होमवर्क मिला है। बच्चे ने डायरी, बच्चे क्या करते हैं कि वो मम्मा टीचर ने लिखवाया था उस वक्त बताया था मुझे भूल गया है, या इस तरह से कुछ है, सही पता नहीं क्या है। फिर मैं क्या है, मैं खुद पेन ले रही होती हैं, समझ रही होती हूँ उनको, बाज़ दफ़ा वो टीचर को फ़ोन कर रही होती हैं। तो इस तरह से एक और चीज़, होमवर्क की डेफिनेशन में एक ये चीज भी शामिल है कि ऐसा काम जो बच्चा इंडिपेंडेंटली कर सके, किसी की सपोर्ट के बगैर कर सके। अगर वो काम ही नहीं समझ सकता कि होमवर्क मुझे मिला क्या है, तो वो करेगा क्या? उस वक्त आप बच्चे की हेल्प ना करें, सिर्फ बच्चे से पूछें कि बेटा ये क्या है, ये क्या मिला है आपको, ये क्या करना है। बच्चा क्या, मुझे नहीं पता, आपने, मुझे तो नहीं पता इसका क्या करना है। हाँ, जब वो बिल्कुल ही ना बता सके फिर आप बता तो दें, लेकिन ग्रेजुअली उसको हैबिट डालें कि वो इंडिपेंडेंटली खुद समझ के आए कि आज मुझे मिला क्या है, मेरी टीचर्स की मुझसे एक्सपेक्टेशंस क्या है, कि मैंने करना क्या है। तो जब बच्चा क्लियर होता है, फिर उसको स्टेप फॉरवर्ड करने में या पहला स्टेप लेने में भी, होमवर्क की तरफ पहला स्टेप लेने में भी आसानी होती है। तो बच्चे को होमवर्क समझने के लिए मोटिवेट करें और उसकी हैबिट डेवलप करें कि ये होमवर्क है क्या। एक जो इस चीज और जो करने वाली है इसमें, मैं समझता हूँ कि ये भी बड़ा भारत इंपॉर्टेंट है, कि होमवर्क के बाद कोई अच्छी सी रूटीन सेट करें, कुछ भी हो, यानी अगर इस दौरान बच्चे को वाकई किसी ब्रेक की, जेन्युइनली ब्रेक की ज़रूरत है, और आप समझते हैं कि बच्चा थक गया है या उसका टेम्परामेंट ज़्यादा भी डेवलप नहीं हो रहा, थोड़ी सी ब्रेक देने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उसको पता हो कि उसने वापस होमवर्क की तरफ वापस जाना है। तो यानी इस तरह से एक उसकी बहरहाल एक हैबिट डेवलप करें। और इसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कोई अच्छी रूटीन उसके बाद बना लें, यानी कंडीशनल ना रखें
کہ اگر تم نے یہ کیا تو یوں ہوگا، اگر یہ نہیں کیا تو میں یہ نہیں کروں گا۔ میں نے جیسے پہلے عرض کی تھی کہ یہ چیز زیادہ دیر کام نہیں کرتی۔ اگر آپ اس طرح سے کر لیں گے تو بچہ کی اگر ہیبٹ کنڈیشنل ہو جائے گی کام کرنے کی، تو وہ کالج لائف میں جائے گا یا بڑی کلاس میں جا کر پھر کیا کرے گا؟ وہ انڈیپینڈنٹلی کام تو نہیں کر سکے گا۔ تو کوشش کریں کہ آپ ہیبٹ ہی اس کی ڈیولپ کریں، بغیر انکنڈیشنل ہیبٹ ڈیولپ کریں۔ تو روٹین میں کوشش کریں کہ جب بچہ کام کر لیتا ہے، اپنے کام فنش کر لیتا ہے، تو کوئی اچھی سی روٹین اس کے پاس سیٹ اپ کریں، کوئی اچھے مطلب مل کے کوئی کام کریں، کوئی گیم کر لیں یا وٹ ایور، یہ کام کریں۔ تو اس کے بعد آپ نے ایک اگلی بات کرنی ہے کہ اب اگر آپ کا بچہ چھوٹا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، بچہ چھوٹا ہے، وہ ہوم ورک نہیں کرتا، تو اس کے لیے، یا بالکل چھوٹا ہے، اس کو بہرحال کسی نہ کسی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اس میں پھر دو تین چیزوں کی ہوتی ہے کہ آپ اس کے ساتھ نا مل کر کریں۔ مثلا یہ ہے کہ اچھا یہ کوشچن آپ کرو، یہ کوشچن میں کرتی ہوں، اب دیکھیں کہ کس طریقے سے کون جلدی کرتا ہے، ایک یہ ہوتا ہے۔ پھر آپس میں آپ یعنی میچ کر سکتے ہیں۔ ایک اور چیز کہ بچے کو ٹیچر بننے کا بڑا شوق ہوتا ہے، ٹیچر کی بچے بڑا کافی، آپ ڈیلیبریٹلی کوئی ایسا کوشچن کریں، میتھ کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے، جو آپ غلط کریں، غلط پروناؤنس کریں یا غلط کوئی ایسی چیز ہو، اور بچے سے کہیں کہ وہ آپ کا ٹھیک کرے کہ کیا ہو سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے ایک نا یعنی انٹریکٹیو ایک ورک بن جائے گا۔ پھر ایک اگر کوئی سویئر کیس ہو، میں سویئر کیس کے مطلب ایک بچے کو ایک سبجیکٹ آتا ہی نہیں ہے یا بالکل اس کی دلچسپی نہیں ہے، تو مجھے کہیں سے کسی نے اپنا ایک ایکسپیرینس شیئر کیا ہے کہ وہ یوں کرتے ہیں کہ وہ اس پرٹیکولر سبجیکٹ کی نا 2 ہوم ورک کی نوٹ بک لے لیتے ہیں، ایک وہ خود اور ایک بچے کے ساتھ، تو بچے کے ساتھ مل کر کمپٹیشن کرتے ہیں کہ اچھا یہ میں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، یہ آپ کریں، اب دیکھتے ہیں کہ کون کیسے کرتا ہے، کون پہلے کرتا ہے، کون غلط کرتا ہے، کون صحیح کرتا ہے۔ تو وہ تھوڑا سا اس طرح سے ایکٹیویٹی کر کے بچے کو اپنے ساتھ لے کر ایک پرٹیکولر سبجیکٹ کی یعنی کہ 2 کاپیاں لے کر بچے کو اس طرح سے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اس کی انٹرسٹ ڈیولپ رہے، اور اس کو اب گفتگو میں اور ڈسکشن میں پتہ بھی نہ چلے کہ اس کا آگے یعنی زیادہ ہو گیا ہے، اس کی لرننگ زیادہ ہو گئی۔ ایک تیسری چیز جو اب آخری مرحلے میں ہے، یعنی آخری دور پر، کہ چینج دا ایٹیٹیوڈ ٹورڈز ہوم ورک۔ ہوم ورک کے لیے آپ ایٹیٹیوڈ، ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ میں اس نام سے ہی اتفاق نہیں کرتا۔ ورک عام طور پر ایک کوئی بہت بھاری بھرکم چیز کا نام ہے، اس ہوم ورک کا نام ہی چینج ہونا چاہیے، ہوم لرننگ ہونا چاہیے، یا ذہنی ترقی ہونا چاہیے، یا علمی ترقی ہونا چاہیے، یا کوئی اس طرح کا نام یعنی کر دیں، چینج کر دیں، یا مینٹل ڈیولپمنٹ کر دیں، یا لرننگ ڈیولپمنٹ کے نام سے اس کو کر دیں ہوم ورک کی بجائے۔ تو کوئی تھوڑا سا یعنی ورکنگ ایٹیٹیوڈ سے ہٹ کے لرننگ ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کیا جائے کہ ہوم ورک از لائک فن، ہوم ورک از لائک مائی نیڈ، ہوم ورک از لائک گڈ۔ تو اس طریقے سے اس کا ایٹیٹیوڈ چینج کریں، بچے کا خود بھی ایٹیٹیوڈ چینج کرائیں تاکہ ہوم ورک ایز اے لرننگ یا ایز اے فن ہو۔ تو اس طریقے سے ہم تھوڑا سا اس کو کر سکتے ہیں۔ اب آخری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سپوز یہ ساری چیزیں کام نہیں کرتی، پھر کیا کریں گے؟ یعنی ان میں سے آپ اگر تھوڑا تھوڑا اس طریقے سے آرگنائزڈ وے میں کریں گے تو یقیناً ان میں سے ایک چیز کام نہیں کرے گی، دوسری کرے گی، دوسری حکمت عملی کام نہیں کرے گی، تیسری کرے گی، تو اس طرح سے یہ کام کریں گے۔ لیکن سپوز اگر ان میں سے کوئی بھی کام نہیں کرتا تو پھر کیا کریں؟ یعنی آپ کا بچہ ان چیزوں سے دیکھیں، پھر سیٹ دا لمٹس، کچھ لمٹ سیٹ کریں۔ فرسٹ آف آل مائی ایڈوائز از کہ نو ہوم ورک ایز اے ریوارڈ کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے، یعنی اگر نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں، کوئی اس طرح کا چیز ہے یہ بالکل نہیں، یا آج چھوڑ دو کل میں بالکل تمہیں رعایت نہیں دوں گی، نہیں، بالکل نو ہوم ورک از ناٹ ایکسیپٹیبل، سیٹ دا لمٹ، یعنی اس طریقے سے۔ دوسرا کیا ہے، لیٹ ہم فیس، میں نے کہا آپ نے یعنی کہ آپ یہ سمجھیں کہ شاید میں کنٹریڈکٹ کر رہا ہوں کہ میں نے کہا کہ کوئی پنشمنٹ آپ کو کام نہیں کر سکتی، I'm not talking about the punishment, I'm talking about some limits، کہ کچھ ایسے تو لمٹس ہونے چاہیے۔ دوسرے نمبر پر آپ کیا کریں، لیٹ them face natural consequences، انہیں کہیں ٹھیک ہے
اگر آپ نہیں کرتے تو آپ کا کیا ہوگا، کل آپ کا کام انکمپلیٹ ہوگا. یو ول ہیو ٹو فیس دا ٹیچرس. آپ ٹیچرس کو، اب ٹیچرس آپ سے پوچھیں گی، پھر آپ اس کو یعنی کس طرح سے فیس کریں گے وغیرہ وغیرہ اس طریقے سے. اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کا کل کو جو ٹیسٹ آئے گا وہ اسی میں سے آئے گا، تو اس میں بھی آپ کا اگر یہ نہیں آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو آپ آگے نہیں کر سکیں گے. یہ چیز. تیسری چیز آپ یہ کہیں گے جی اچھا آپ ہوم ورک نہیں کرتے نا، ٹھیک ہے، آئی ول رائٹ ان یور ڈائری، میں آپ کی ڈائری میں لکھ دیتا ہوں یا لکھ دیتی ہوں کہ ایز اے پیرنٹ ہم نے اس کو سپورٹ کرنے کی کوشش کی تھی لیکن ہی ڈیڈنٹ ڈو ہز ہوم ورک آن ہز اون، کہ ہی از دا رسپانسبل ان فیکٹ فار ناٹ ڈوئنگ دا ہوم ورک، تو وہ خود ہی اپنا رسپانسبل ہے. اینڈ آئی ول ٹیل یور ٹیچر کلیئرلی. دوسری تیسرا یہ کہ انہوں نے کہا یس دس از یور ہوم ورک، یو ہیو ٹو ڈو اٹ. بیٹا آپ کا ہوم ورک آپ کریں گے، ہم تو نہیں کریں گے. ایک آدھ دفعہ آپ اس طرح سے کریں تو گریجولی ان کی جو ڈیپینڈنسی کی عادت ہے نا، میں نے کہا ہمارا تو ہوم ورک کی فلسفی غلط ہے گھر میں کہ 90% مائیں ہوم ورک یا تو کر دیتی ہیں یا ان کی ہیلپ کرتی ہیں. اور کچھ لوگ تو ہوم ورک، کچھ پیرنٹس تو ہوم ورک کے بارے میں بودر ہی نہیں کرتے، وہ کہتا ہے اچھا ٹیوٹر جانے اور یہ جانے. نہیں، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہوم ورک کو آپ نیچرل کانسیکوینسز کی طرف یعنی کہ ان کو انڈیپینڈنٹ لرننگ کی طرف لے جائیں کہ بچہ خود ہوم ورک کرنے کی کوشش کریں کہ دس از یور ہوم ورک، یو ہیو ٹو ڈو اٹ، اور آپ پلیز اپنا وہ کام کریں. ہاں کہیں پہ اگر تھوڑی بہت ہیلپ کی ضرورت، ہیلپ کا مطلب انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے تو یس آئی کین ٹیل دیم. ایک چیز. اور اس طریقے سے بچے کو نیچرل کانسیکوینسز سے بھی بچہ کافی میں نے دیکھا ہے واپس آتے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ اس سارے ہوم ورک میں ایک چیز ہے، ہمارا موسٹلی ہوم ورک ریٹن ہوتا ہے. بچے کو تھوڑی سی ریڈنگ کی عادت ڈالیں. اگر بچے کی ریڈنگ کی عادت نہیں ہے نا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی لرننگ کی عادت نہیں ہے. آپ ریڈنگ میں تھوڑا سا اس کو اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ اگر 2 پیجز ہے انہیں کہیں اچھا آپ یہ پیج پڑھیں، میں یہ پیج پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، اس کے بعد میں یہ پیج پڑھوں گا، آپ یہ پیج پڑھیں. پہلے ہم ایک پیج پڑھتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہے کیسے ہے، تو تھوڑا سا لرننگ ریڈنگ میں ان کو انگیج کریں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بچوں میں ریڈنگ کی بالکل ہیبٹ نہیں ہے اور ریڈنگ ہمارے بچوں میں زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے. اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو بہت ساری کامیابیاں دے. بہت شکریہ. السلام علیکم.